अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू लेक्सिस ऑडियो एडिटर कोर्स क्लास 2। प्रीवियस क्लास में हमने देखा कि कैसे हम इसमें वॉइस रिकॉर्ड कर सकते हैं, और इस क्लास में हम देखेंगे कैसे हम अपनी वॉइस पर इफ़ेक्ट्स लगा सकते हैं और अपनी वॉइस को कैसे कम्प्लीटली एडिट कर सकते हैं लेक्सिस ऑडियो एडिटर में। चलें जल्दी से स्टार्ट करते हैं। लेक्सिस ऑडियो एडिटर में अगर आप वॉइस को इंपोर्ट करना चाहते हैं अपनी रिकॉर्डिंग को, तो वो हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था। तो इस वीडियो में मैं आपको एक वॉइस ऐड करके उसकी एडिटिंग करना सिखाऊंगा कि कैसे आप उस वॉइस को एडिट कर सकते हैं। तो सिंपली हम ये ओपन पर क्लिक करते हैं और अपनी वॉइस को इसमें इंपोर्ट कर लेते हैं। ये रिकॉर्डिंग्स में हमारी वॉइस पड़ी है, हम इसे इसमें इंपोर्ट कर लेते हैं। सिंपली ये रिकॉर्डिंग में हमारी वॉइस पड़ी है, सबसे ऊपर ये लेक्सिस ऑडियो एडिटर। मैंने अभी ये मोबाइल के सिंपल रिकॉर्डर से रिकॉर्ड की है, तो आपको मैं ये इंपोर्ट करके सुनवा देता हूँ। सिंपली हम ये इसमें इंपोर्ट कर चुके हैं और आप इसे सुन सकते हैं कि कैसे, मतलब ये एडिट करने से पहले कैसी है और एडिट करने के बाद कैसे है। अगर आप अपनी वॉइस रिकॉर्ड करना चाहते हैं या आपका वॉइस ओवर का चैनल है, तो फिर ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसमें हम कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे कि लेक्सिस ऑडियो एडिटर में वॉइस को रिकॉर्ड कैसे किया जाता है और लेक्सिस ऑडियो एडिटर में वॉइस को बिल्कुल परफेक्ट माइक की तरह एडिट किया जाता है। आप अपने मोबाइल फ़ोन से वॉइस को रिकॉर्ड करके उसे प्रोफेशनल तरीके से माइक में गाते हैं। तो सिंपली हमने आपको एक दफ़ा वॉइस सुना दी, आपने सुन ली, और इसके बाद हम इसे एडिट करेंगे तो आप देख सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको थोड़े से इसके मेन टूल्स और फंक्शन बता दूं। ये जो आपको पहले दो क्लिप नज़र आ रहे हैं, एक ये वाला क्लिप और एक ये एंड पे क्लिप, ये दोनों क्लिप वॉइस की सिलेक्शन के लिए यूज़ होते हैं। मतलब आप इतनी वॉइस को यूज़ करना चाहते हैं आप इतनी कर सकते हैं। मैं सिंपली आपको इन क्लिप का यूज़ करके दिखाता हूँ। यहाँ से थोड़ा सा जूम कर लेते हैं इस वॉइस को, यहाँ से इसे जूम करके, इसके बाद ये क्लिप मतलब हम इतना कट करना चाहते हैं, इतना पार्ट हम इसे यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं और ऊपर 3 डॉट पे जाके यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपको ये डिलीट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। ये डिलीट, ये इतना पार्ट इसका कट हो चुका है। ये सिंपली क्लिप का ये यूज़ है कि हम इसे सिलेक्शन वगैरह कर सकते हैं, जितने को हम सेलेक्ट करना चाहते हैं हम कर सकते हैं। तो सिंपली इसे डिफ़ॉल्ट पे ले आते हैं और हम इस पे अब इफ़ेक्ट्स अप्लाई करेंगे। तो सिंपली आपने पहले सुन ली, इसके बाद अपने सबसे पहले जब इसमें अपनी वॉइस को इंपोर्ट करना है तो आप 3 डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ ये सेकंड नंबर पे आपको इफ़ेक्ट का ऑप्शन नज़र आ रहा है। यहाँ से सबसे पहले अपनी वॉइस को आपने नॉर्मलाइज़ कर लेना है। नॉर्मलाइज़ करने का ये मतलब होगा कि आपकी वॉइस में अगर कोई शोर वगैरह है तो नॉइज़ है तो वो रिमूव हो जाएगा और वॉइस नॉर्मल हो जाएगी। यहाँ से हम इसे नॉर्मलाइज़, आप देख सकते हैं कि मेरी वॉइस थोड़ी सी लो थी क्योंकि मैंने मोबाइल के सिंपल रिकॉर्डर से रिकॉर्ड की थी, तो मेरी वॉइस थोड़ी सी हाई हो चुकी है। लेकिन अगर इसमें शोर होता या किसी माइक की होती तो ये इसमें लो हो जाती। ये सिंपली हमने नॉर्मलाइज़ किया तो थोड़ी सी वॉइस हाई हो चुकी है। इसके बाद इसके नेक्स्ट इफ़ेक्ट की बात करते हैं। ये रिवर्स को आपको बिल्कुल नहीं छेड़ना। रिवर्स करेंगे तो आपकी वॉइस उल्टी साइड से स्टार्ट हो जाएगी। इसके बाद ये पिच का ऑप्शन दिखाता हूँ। पिच को आप कैसे यूज़ कर सकते हैं, हम यहाँ पे इसे प्ले करके देखते हैं। अगर आप अपनी वॉइस रिकॉर्ड करना चाहते हैं या आपका वॉइस ओवर का ये हमारी, ये जो हम आप सुनिए, ये हमारी ओरिजिनल वॉइस है। अब हम इसमें पिच अप्लाई करते हैं, पिच और टेम्पो अब इस पर अप्लाई करते हैं। तो अब आपको मैं बाद में सुनाऊंगा कि कैसी होगी। हम पिच को थोड़ा सा इंक्रीज़ करते हैं, यहाँ पे आई थिंक 5 पे कर लेते हैं, 5 पे। तो अब मैं प्ले करके आप है। अगर आप अपनी वॉइस रिकॉर्ड करना चाहते हैं या आपका वॉइस ओवर का चैनल है, तो फिर ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसमें हम कंप्लीट, आप सुन सकते हैं कि वॉइस की पिच को डिक्रीज़ कर दिया गया, मतलब पिच उसकी डिक्रीज़ हो गई है। अगर आप वॉइस को थोड़ा सा भारी करना चाहते हैं, ये इफ़ेक्ट्स अप्लाई करते हैं, मतलब मीम्स में जो इफ़ेक्ट्स अप्लाई करते हैं ये उसके लिए यूज़ होता है। तो सिंपली आप इसे सुन सकते हैं कि आपने इसकी हाफ टू, आप देख सकते हैं वॉइस की पिच डिक्रीज़ हो गई है। अगर आप अपनी वॉइस रिकॉर्ड करना चाहते हैं या आपका वॉइस ओवर का चैनल है, तो फिर ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि
یہ بہت امپورٹنٹ فنکشن ہے اگر اپنی وائس میں آپ ایفیکٹس ایڈ کرنا چاہتے ہیں. مطلب آپ کسی کی پریوڈی کر رہے ہیں یا مطلب کسی کلپ میں آپ کو کوئی چھوٹی سی وائس چاہیے اور وہ بندے کی ایج کے حساب سے آپ اس کی وائس کو کر سکتے ہیں. تو سمپلی میں اسے نارمل ہی رکھتا ہوں, یہاں پہ کینسل پہ کر دیتا ہوں. اس سے نیکسٹ اسٹیپ پہ آ جاتے ہیں, ایفیکٹس پہ آ کے اس سے نیکسٹ اسٹیپ ہے چینج ٹیمپو. یہ ٹیمپو کو بھی ہم دیکھ لیتے ہیں, چینج پچ کو ہم نے دیکھ لیا, اب چینج ٹیمپو کو دیکھ لیتے ہیں. اب چینج ٹیمپو پہلے نارمل پہ آپ نے پہلے لسن کی ہے, اب پہلے ٹیمپو کو تھوڑا سا ہم ڈیکریز کر کے آئی تھنک 5 پہ کرتے ہیں. یہ 5 پہ ہم نے کر لیا. اب اگر آپ اپنی وائس ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں یا آپ کا وائس اوور کا چینل ہے تو اس کا اتنا افیکٹ آپ کو نظر نہیں آ رہا, لیکن وائس کچھ بہتر ہو رہی ہے ٹیمپو کو ڈیکریز کرنے سے. اگر آپ اپنی وائس ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں یا اس کو ٹیمپو کو زیادہ ڈیکریز نہ کیجیے گا, لیکن آئی تھنک اسے +2 پہ کر کے دیکھتے ہیں. اگر آپ اپنی وائس ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں یا آپ کا وائس اوور کا چینل, تھوڑی سی اٹریکٹیونیس آ جاتی ہے اگر آپ اپنی ٹیمپو کو تھوڑا سا انکریز کر لیتے ہیں. انکریز کر لیتے ہیں. یہاں اسے 5 پہ کر کے لسن کرتے ہیں. ٹیمپو کو 5 پہ ہم نے کر لیا. اب اسے ہم لسن کرتے ہیں. اپنی وائس ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں یا آپ کا وائس اوور کا چینل ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جب آپ ٹیمپو کو انکریز کیا, اسے 5 پہ رکھا ہے, تو ہماری وائس میں تھوڑی سی اٹریکٹیونیس آ رہی ہے. تو اس سے نیکسٹ ایفیکٹ کو دیکھتے ہیں. نیکسٹ ایفیکٹ آ جاتا ہے چینج سپیڈ. اگر آپ اپنی وائس کی سپیڈ کو چینج کرنا چاہتے ہیں, یہ بھی سپیڈ کا بھی آپ کو فنکشن دکھا دیتا ہوں کہ یہ کیسے ورک کرتا ہے. ہم یہاں پہ چینج سپیڈ پہ جاتے ہیں, تو اگر آپ اپنی وائس کی سپیڈ ڈیکریز کرنا چاہتے ہیں تو آپ اسے تھوڑا سا ڈیکریز کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ اپنی وائس کی سپیڈ کو انکریز کرنا چاہتے ہیں تو اسے پلس میں آپ انکریز کر سکتے ہیں. میں انکریز کر کے آپ کو سناتا ہوں, آپ دیکھ لیجئے گا کہ کیسی سنائی دے رہی ہے. آپ کا وائس اوور کا چینل ہے تو پھر یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہونے والا ہے, کیونکہ اس میں ہم کمپلیٹلی یہ کلپس میں ٹائم کم ہوتا ہے تو وہاں پہ ہم اپنی وائس کی سپیڈ کو تھوڑا سا انکریز کر لیتے ہیں. اس کے علاوہ نیکسٹ اسٹیپ کو ہم دیکھتے ہیں ایفیکٹس میں جا کے نوائز ریڈکشن. یہ نوائز ریڈکشن کا امپورٹنٹ ٹول ہے اس میں, لیکن یہ بہت ہی کم لوگوں کو یوز کرنا آتا ہے. اگر آپ اسے یوز کر سکتے ہیں تو آپ اس کے ماسٹر ہیں. آپ انہیں سب چیزوں کو وہاں پہ آپ فکس کر لیں جہاں پہ آپ کو صحیح لگتا ہے. مطلب اپنی وائس کے فلٹر کے حساب سے, اپنی وائس کے تھریش ہولڈ کے حساب سے ان کو آپ فکس کر سکتے ہیں. مطلب میری وائس میں نوائز ہے تو میں اسے تھوڑا سا ڈیکریز کر دوں گا, یہ ریٹ کو تھوڑا سا ڈیکریز, اسے انکریز, اسے بھی تھوڑا سا ڈیکریز. اب ہم اسے پلے کر کے دیکھیں. اگر آپ اپنی وائس ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں یا آپ کا وائس اوور کا چینل ہے تو پھر یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہونے والا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری وائس کا تھوڑا سا نوائز کم ہو گیا. اگر آپ اسے انکریز کر دیں گے تو آپ کی وائس میں نوائز آ جائے گا. اگر آپ اپنی وائس ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں یا آپ کا وائس اوور کا چینل ہے تو اب دیکھتے ہیں کہ ہماری وائس اس کے لحاظ سے بھی چینج ہو رہی ہے. اس سے نیکسٹ اسٹیپ کو ہم دیکھتے ہیں. یہاں پہ ایفیکٹس میں جا کے یہ کمپریسر ہے. کمپریسر ہم اپلائی کرتے ہیں تو ہماری وائس میں پھر وہی چیز اٹریکٹیونیس آتی ہے. یہاں سے ہم میک اپ اگین کو تھوڑا سا انکریز کر کے ہماری وائس, اگر آپ اپنی وائس ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں یا آپ کا وائس اوور کا چینل ہے تو پھر یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی. تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو جس میں ہم نے اس کے ٹولز کو بریفلی دیکھا. تو نیکسٹ ویڈیوز کو ویل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک کر لیں, اور میجیٹر کورس بھی اس چینل پہ آنے والا ہے, اسے بھی ویل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب. تھینکس فار واچنگ. لائک, کمنٹ اینڈ شیئر.